In the name of Allah, the most beneficent and most merciful. Assalamu alaikum students. Tahir here with third lecture of class 7th. बेटा क्लास 7 का आज हमारा जो है ये जो लेसन नंबर 2 है और मेरा आपके साथ जो है मेरी जो क्लास है वो थर्ड क्लास है आपके पास, सही है, यानी कि मेरा थर्ड लेक्चर है आपके साथ। पहले दो जो लेक्चर थे वो लेसन नंबर 1 के ही थे, उन्हें दो पोर्शन में डिवाइड किया हुआ था। और अब जो है लेसन नंबर 2 जो है ये मेरा लेक्चर 3 है लेकिन लेसन नंबर 2 है, सही है। अब हम ग्रेट रिफॉर्मर लेसन का नाम है बेटा, रिफॉर्मर किसे कहते हैं? इस्लाह करने वाले को। किसे कहते हैं बेटा? इस्लाह करने वाले को रिफॉर्मर कहते हैं। और जो डिफिकल्ट वर्ड्स इसमें यूज हुए हैं, वैसे तो काफी सारे हैं, जो मैंने बोर्ड पर लिखे हैं वो ये हैं: रिफॉर्मर इस्लाह करने वाला, बारबेरिज्म रिश्वत, गैम्बलिंग बेटा जुए को कहते हैं, डिसिप्लिन नज्म ज़ब्त, स्लेवरी गुलामी, और हिंड्रेंस मतलब रुकावट। अब बेटा जैसे कि लेसन का नाम है द ग्रेट रिफॉर्मर, तो हमारा जो अजीम रहनुमा है इस्लाह करने वाला कौन है बेटा? वो आप सब जानते हैं कौन है, कोई और नहीं बल्कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्होंने दुनिया के जो है वो नक्शा बदल कर रख दिया। लोग जो तरह तरह की बुराइयों में मुब्तला थे, उन बुराइयों को खत्म करके एक जो है वो मुहज़्ज़िब माशरा जो है वो बनाया, औरतों को उनका मकाम दिलाया, सही, औरतों को मर्दों के बराबर जो है बताया, इनकी जो है वो अहमियत बताई कि इन जो है वो हासिल करना हर मर्द और औरत पर फर्ज है। इसके अलावा जितने भी कत्लो गारत के जो लड़ाई झगड़े थे बेटा, ये सब चीजें जो माशरे में बुराइयां फैली हुई थी, उन सब बुराइयों को जो है वो हमारे पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म किया। अब बेटा ये जो लेसन नंबर 1 का जो फर्स्ट पैराग्राफ, लेसन नंबर 2 सॉरी, लेसन नंबर 2 का जो फर्स्ट पैराग्राफ है बेटा, उसमें एक कंडीशन बताई जा रही है अरब की। अरब के हालात बता रहे हैं कि 6 सदी ईस्वी में अरब के जो हालात थे वो बहुत ज्यादा बुरे थे। जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए बेटा, तो उन जो है लोग जो है वो मुख्तलिफ उसमें बटे हुए थे कबीलों में, और छोटी छोटी बातों पर लड़ते झगड़ते, और ये लड़ाइयाँ जो है बेटा बरसों जारी रहती, उनके कोई फैसले नहीं होते। और जो कबीले का सरदार होता बेटा वो क्या करता, वो भी इस लड़ाई को नस्ल दर नस्ल जो है वो चलाने का हुक्म देता। क्या कहा मतलब एक सरदार जो है मर गया, वो मरते मरते ये क्या कर जाता है कि लड़ाई जो है वो बरसों जारी रहेगी, आने वाली नस्ल के साथ भी जो है ये लड़ाई खून जो रेजी होती, खून का बदला लिया जाता। बेटा एक मरतबा क्या हुआ कि एक कबीला था, उसके दरमियान बनी बकर और बनी तगलिब, इन कबीलों के दरमियान बेटा ऊंट पर एक झगड़ा हुआ, और ये झगड़ा जो है वो तकरीबन 40 साल तक चलता रहा बेटा, और जो है वो तकरीबन इसमें कितनी 1700 जंगें जो हैं वो लड़ी गई। इस एक छोटे से ऊंट के झगड़े पर ये इतनी सादा 17 जंगें जो हैं बेटा, 17 जंगें जो हैं वो लड़ी गई 1700, और कितने अरसे तक बेटा ये 40 साल तक ये झगड़ा जो है वो चलता रहा। और बेटा ये जो अरब के लोग थे ये क्या थे? पायरेट्स थे। पायरेट किसे कहते हैं बेटा? पायरेट कहते हैं हमला आवर, हमला करने वाले को, सही है। ये क्या करते थे बेटा? ये हमला करते थे एक कबीले से दूसरे कबीले पर। कोई भी जब इन्हें किसी चीज की जरूरत होती तो ये क्या करते हैं? दूसरे कबीले पर जाकर हमला करते, और जिस चीज की इनके पास कमी होती वो लेकर आ जाते। और बेटा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि जब जिस वक्त आए तो देखा कि मतलब हर तरफ जहालत थी, अंधेरा था, जहालत का अंधेरा था, लोग तरह तरह की जो है वो उसमें बुराइयों में मुब्तला थे, जैसे कि रिश्वत, तमाम बुराइयां, शराब नोशी, जुआ, डकैती, और इसके अलावा बेटा कत्लो गारत, लड़कियों को जिंदा दफन कर देना इनका बहुत अच्छा मतलब वो महबूब मशगला जिसे कहते हैं। और खवातीन को जो है वो क्या करते थे, मेल जो यानी कि अरब के जो मर्द हजरात थे वो खवातीन को खिलौना समझते थे, उनको उनके हकूक नहीं देते थे, विरसे में जो भी उनकी जायदाद में जो हिस्सा बनता था वो नहीं दिया जाता था बेटा। इसके अलावा क्या था कि वहां पर नज्म ज़ब्त और फर्मा बरदारी की जो है वो जरूरत थी, सही है। और उनको जो है ये सारा एहसास दिलाना था कि तमाम इंसान जो है वो बराबर है। इसके अलावा बेटा ये क्या करते कि वहां पर जो है वो गुलामी बहुत आम थी माशरे में,
اور جو غلام تھے ان کے ساتھ بھی بہت بدتر جو ہے وہ سلوک کیا جاتا، ان کو انسان سمجھا ہی نہیں جاتا تھا. اور بیٹا جو اس کا پیج نمبر یہ جو آپ کا ہے 15 ہے، اس پر جو نیکسٹ پیراگراف ہے اس میں کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ بتوں کی پوجا کی جاتی، سورج کی، چاند ستاروں کی، پہاڑوں کی، ہوا کی، پتھروں کی، جو بھی ان کو چیز نظر آتی اس کی جو ہے جو طاقتور چیز نظر آتی اس کی یہ عبادت کرنے لگ جاتے ہیں. ایک خدا پر بالکل بھی یہ لوگ یقین نہیں رکھتے تھے. اور بیٹا ان کے ہر ایک قبیلے کا الگ الگ جو ہے وہ کیا تھا، خدا تھا، ان کے دیو دیوتا بنائے ہوئے تھے. اور یہ جو ہے کیا نام ہے مرنے کے دن پر بھی یعنی کہ آخرت کے دن پر بھی یقین نہیں رکھتے تھے. ان سارے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے تبلیغ کا کام شروع کیا. اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتایا کہ خدا کی عبادت کرو، ان جھوٹے بتوں کی عبادت، جھوٹے خداؤں کی عبادت نہ کرو. لیکن جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے یہ کہا تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے. اس کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا، یہ اہمیت دلائی، تو پھر لوگوں نے، خواتین نے اور بچوں نے اور لوگوں نے جو ہے وہ اسلام قبول کرنا شروع کر دیا. جن لوگوں نے اسلام قبول کیا وہ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ماننے لگے. باقی لوگ جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا بیٹا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئے اور آپ کو سخت اذیتیں دینے لگے. اور پھر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے لوگوں نے جو ہے وہ یہ ڈکیتی، جوا، شراب نوشی اس طرح کی اور یہ جو لڑکیوں کو مار دینا، یہ ساری جو ہے وہ برائیوں سے وہ باز آتے چلے گئے. اور پھر بیٹا دنیا میں ایک انقلاب جو ہے وہ برپا ہوا. یہ سب کچھ جو ہے کیا ہوا، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ہوا. عورتوں کو بھی جو ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ مردوں کے برابر رتبہ دیا، بتایا کہ عورت جو ہے اس کی عزت کرنے کا حکم دیا گیا. تب جا کر جو ہے وہ مرد حضرات نے جو ہے وہ عورت کو بھی برابر جو ہے وہ حقوق دینا شروع کیا، ان کو عزت دینا شروع کی. اور جو عورتوں کو جو ہے وہ بھی علم حاصل کرنے کی اجازت دی گئی. دنیا میں جتنی بھی بیٹا برائیاں پھیلی ہوئی تھی وہ ساری کے ساری ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت جو ہیں وہ کیا ہوئی، ختم ہو گئی. تو بیٹا جو گریٹ ریفارمر ہیں وہ کون ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آج ہم بیٹا آپ کو جو ہے وہ ایک ورک شیٹ بھیجیں گے. ایک ورک شیٹ جو ہے وہ لیسن نمبر 1 اور لیسن نمبر 2 دونوں کی کمبینیشن ہے. دونوں میں سے ہی جو ہے وہ آپ کو کچھ سوال دیے ہیں، ان سوالوں کے آپ نے جواب بھی دینے ہیں. اور جو ایکسرسائز آپ کی ورک بک پر یعنی کہ آپ کو جو اسائنمنٹ پر ایک کوئسچن مینشن کیا جائے گا وہ آپ نے اپنی بک میں سے کوئسچن کو جو ہے وہ حل کرنا ہے. اگر آپ کو کوئی بات نہ سمجھ آئے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. دیٹس آل ٹوڈے. وی ول میٹ اگین. اللہ حافظ.